हज़रत इमाम आज़म इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैहि बांदे यो कस सवाल उकड़ाए। सवाल दौर बांधे उकड़ाए चाहे इमाम साहेब पदा से कसब बारे ची तो छो आए चाहे कस दावाई चीज़ जन्नत ख्वाहिशो न लरो और ज़ जहन्नम ना न डरेजो और ज़ मृषयान बगैर ज़बहा खुर्रों और ज़ बगैर क़िरात ना बगैर रकुना बगैर सजदे ना इल्मुंज कौं और ज़ हक सरा नफरत कौं और फितनो सरा मोहब्बत को नो दासिप बारे दास कसब बारे चे इमाम साहेब तो च फरमाए दास वाले और बांधे उकड़ाए। नो हजरत इमाम आज़म इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैहि पखंदास लाए और खपलो शागिर्दान तरफ तय वो कतल चाहे मा शागिर्दानो तासुर तहु आयो दा कस पाँच चरंगई द जन्नत ख्वाहिश न लरी ल जहन्नम ना न डरीजी मुंज बगैर क़िरात ना बगैर रकुन ना बगैर सजदे न कहे हक सरा नफरत कहे और फितनो सरा मोहब्बत कहे। नो टोल शागिर्दानो दाओ तवीला चाहे इमाम साहब आए उस्ताद मोहतरम दा खो ढेर बद कस्ता दा खो ढेर बुरा इंसान दा चे दाए देना मुने अकीदा लरी जन्नत ख्वाहिश न लरी जहन्नम ना न डरीजी और हक सरा दाए नफरत कई और फितनो सरा मोहब्बत कई। खुदमा खोजू मुसलमानान रुणो कुर्बान सो हज़रत इमाम आज़म इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैहि इल्म ला आवत फरमाई चना शागिर्दानो तासो जवाब गलत रगड़ाए दे जवाब दा से न दा बल्कि दा इंसान दा ढेर श इंसान दा ढेर नेक और परहेजगार इंसान दा। शागिर्दान पता पछोकड़ा चाहे इमाम साहेब ए उस्ताद मोहतरम नो दा शरंगश इंसान दा शरंग नेक इंसान दा च जन्नत ख्वाहिश न लरी और जहन्नम ना न डरीजी। जमा खोजो मुसलमानान रुणो इमाम साहेब आ इमाम आज़म अस न तवाई आदि इल्म समंदरो अल्लाह करीम दास इल्म वरो दास इल्म वरो चे जबल छा जहन चे दा खबरात नरातला। जमा खोजो मुसलमानान रुणो हज़रत इमाम आज़म इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैहि वो फरमाई चाहे मा शागिर्दानो दाश दा जन्नत ख्वाहिश न लरी नो दाए मतलब दादा से दाए हकीकी मालिक द जन्नत मालिक ख्वाहिश लरी द जन्नत मालिक चकम दा अगा अल्लाह वहदहु ला शरीक ता अल्लाह सरा मिना दा अल्लाह ख्वाहिश दा नो शक्ल अल्लाह सरा मिना सला अल्लाह ख्वाहिश सलाए नो ऑटोमेटिक जन्नत बेअदस लाए जन्नत ख्वाहिश न लरी दी अल्लाह ख्वाहिश लरी नो दिल वाली दाशा इंसान दा और दिमा शागिर्दानो द्वमा खबरदार दाश दायल जहन्नम ना न डरीजी दाद जहन्नम हकीकी मालिक न डरीजी यानी द जहन्नम हकीकी मालिक वहदहु ला शरीक ता अल्लाह करीम दा अल्लाह पाक पैदा कराए दा नो दायल अल्लाह न डरीजी का अल्लाह खुशा व खो जहन्नम तब्यावा छे और गने व खुशा नो जहन्नम ता बलचो को नसी अचौलाए और दाय चवाए जिद बगैर किरात ना बगैर सजदे ना बगैर रकुन मुंज को
نو د لمانځه نه مراد جنازه ده او په جنازې چې قرات نی رکوع نی او سجده نی او دا چې وایي چې زه له حق نه نفرت کوم فرمایي چې حق نه مراد دا ده چې دی وایي چې زه له مرګ نه نفرت کوم زه مرګ نه خوښوم مرګ نه زه ډارېږم مرګ نه نفرت کوم او مرګ چې کوم ده مرګ حق ده لہذا حق نه مراد مرګ ده او مرګ نه دی نفرت کوي دی له مرګ نه ډارېږي له مرګ نه پرېږي دی مرګ پسندوي نه او دا چې وایي چې زه فتنو سره مال سره محبت کوم نو فتنو نه مراد د ده مال دولت اولاد ده او اولاد فتنه ده او مال فتنه ده نو فتنې نه مراد دا ده چې د خپل اولاد سره محبت کوم او مال سره محبت کوم او اولاد سره محبت کول دا د ښه انسان چې کوم دا نشانه ده او مال سره محبت کول چې حق په طریقې باندې اصول کړی نو دا د اهل حق خلکو طریقه ده د سړي جواب دا ده زما ورونو مسلمانانو ورونو امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه ته الله کریم بے انتہا علم ورو الله کریم صبر ورو الله پاک قوت ورو د علم سمندرو الله کریم د مشتدین اسلام باندې عمل کولو توفیق نصیب کی و آخر دعوایا ان الحمد لله رب العالمین.